वालेकुम स्टूडेंट्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हम टी एस इलेक्ट मॉडर्न पोइट को स्टडी कर रहे हैं, तो इसकी जो दोनों पॉइंट्स थी, जी अल्फा फ्रॉक भी मैंने आपको करवा दी थी, वेस्टलैंड का क्रिटिकल एनालिसिस भी करवा दिया था। लेकिन इसके अलावा एक जो है ना पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता था वेस्टलैंड एज अ सोशल डॉक्यूमेंट। तो वेस्टलैंड जो है एक सोशल डॉक्यूमेंट है ना, कि सोशल डॉक्यूमेंट उसे कहा जाता है कि जो एक एज की, एक ज़माने की जो है पूरी तस्वीर को जो है ना आपके सामने ला के रख दे। तो जो वेस्टलैंड है ना, वो एक पूरे मॉडर्न वर्ल्ड की, मॉडर्न मैन की जो है ना कहानी है, तो इसलिए इसको सोशल डॉक्यूमेंट कहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन से द वेस्टलैंड इज़ वन ऑफ द मेजर एंड डिफाइनिंग वर्क्स ऑफ द 20th सेंचुरी की 20वीं सदी का एक बहुत ही अजीम कारनामों में से, अजीब पोइट्री में से जो है ना एक पोएम है, कंपोज्ड ऑफ बाय द पोइट ऑफ द हाई मेरिट थॉमस टीन्स इलेट, यानी जिसको एक बहुत ही आला ज़रब के जो पोइट हैं थॉमस टीन इलेट, जिसको टी एस इलेट भी कहते हैं, उन्होंने इसको कंपोज किया है, लिखा है। द वेस्टलैंड अपीयर्स बिफोर अस एज अ सोशल डॉक्यूमेंट ऑफ द डार्कनेस एंड डिसइल्यूजनमेंट ऑफ द पोस्ट वार जनरेशन एंड सोसाइटी। कि वेस्टलैंड जो है हमारे सामने एक ऐसा सोशल डॉक्यूमेंट के सामने की तरह है जिसमें पोस्ट वार जनरेशन की, मतलब यानी जंग के बाद के जो लोग थे, जंग के बाद की जो सोसाइटी है ना, उसके जो है डिसऑर्डर्स की, उसके जो है डार्कनेस की, उसके जो है नाकामियों की, उसके जो है बेतरतीबियों की जो है ना तस्वीर कशी है। द पोइम शोज द पोइट्स डिस्कस्ड विद द आफ्टर मैथ्स ऑफ साइंटिफिक अचीवमेंट्स, वेदरिंग ऑफ द वैल्यू ऑफ सिविलाइजेशन एज वेल एज प्रैक्टिकल सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम ऑफ द पोस्ट वार जनरेशन। अब पोइट जो है वो ये कहता है कि यानी जो मॉडर्न मैन है ना, वो से इस बात वो क्या है कि वो साइंटिफिक अचीवमेंट्स के बाद, साइंटिफिक डेवलपमेंट्स के बाद जो है ना बिल्कुल एक, जिसे कहते हैं ना, खुद परस्त हो गया है। वो अपनी तहजीब को जो है बिल्कुल भूल चुका है। वो किसी भी मसले का हल जो है ना वो प्रैक्टिकली उसको निकालना नहीं आता। मतलब हर, जैसे हम लोग क्या करते हैं, हमें पहले ये कैलकुलेटर या किस तरह की कोई चीज़ नहीं थी होती, अब हमें कुछ भी टोटल करना हो हम जल्दी से कैलकुलेटर निकालते हैं। मतलब हर चीज़ में हम ये भूल गए हैं कि हमारे अंदर भी अल्लाह ताला ने कैपेबिलिटीज़ रखी हैं। हम लोग जो है हर चीज़ का शॉर्टकट तलाश करते हैं, हर चीज़ को हम शॉर्ट वे में और जो है करना चाहते हैं। But since we are proving the wasteland as a social document, we shall focus on its portrayal of the concerned civilization। जब हम wasteland की बात करें तो wasteland जो है वो मॉडर्न वर्ल्ड को कहा गया है, तो हम इसी जो है ना बात को इस क्वेश्चन में इंशाल्लाह साबित करेंगे। आफ्टर मैथ ऑफ वॉर, आफ्टर यानी जंग के बाद के जो असरात है। द वेस्टलैंड वाज primarily written as a aftermath of the first major war of human calamity even witnessed and waged by humans। अब वेस्टलैंड जो था ना वो जंग के बाद के, यानी इंसान जो कि बहुत ज़्यादा जिनको कीमतें चुकानी पड़ी थी, बहुत ज़्यादा जिन्होंने जो थे वो बुरे हालात देखे थे, उनके बारे में थी। द वेस्टलैंड लिटरली सिग्निफाइज टू द लैंड ऑफ रून्स। वेस्टलैंड जो है ना लैंड ऑफ रून्स, रून्स कहते हैं बर्बादी की ज़मीन। आफ्टर द वार मतलब यानी जंग के बाद जो बर्बादी की ज़मीन, जब बर्बाद हुए हुए लोग थे ना, उनके बारे में है। ऑल्थो द पोइम डज नॉट रेफर टू द वॉर डायरेक्टली, लेकिन यानी पोइम जो है वो उसका डायरेक्टली उसने जंग की बात नहीं की, लेकिन उसमें जो वो पैगाम देना चाह रहा है ना, वो जंग का ही देना चाह रहा है। हाउ इट इज़ डिपिक्टेड थ्रू अ मेटाफर ऑफ रैट्स, लेकिन उसने रैट्स का वर्ड इस्तेमाल करके, रैट्स की जो लाइन इस्तेमाल करके जो है ना वो जंग की तरफ इशारा किया है। इफ़ आई थिंक वी आर इन रैट्स एले वेयर द डेड मैन लॉस्ट देयर बोन्स, के यानी हम जो है वो रैट्स एले की तरह हैं जहाँ पे मरे हुए इंसान जो हैं अपनी हड्डियाँ जो हैं उनकी हड्डियाँ भी नहीं बचती। परहैप्स इट रियली वाज अ रैट्स एले ड्यूरिंग एंड आफ्टर द वॉर, यानी जंग के दरमियान और जंग के बाद के भी ऐसे ही था कि यानी लोग जो थे वो बेवजह जो थे वो जवाल का शिकार हो रहे थे, अपनी जानों से हाथ धो रहे थे, अपने अपनों को खो रहे थे। द प्रॉब्लम्स ऑफ यूरोप वर इंक्रीज कंसिडरेबली, और यूरोप के जो मसाइल थे वो बढ़ रहे थे। द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ कम्युनिस्ट रशिया मेड मैनी पीपल्स लीव आफ्टर द वॉर। अब क्या था, यानी कम्युनिस्ट रशिया की जो इस्टेब्लिशमेंट थी, उसका जो क़याम था ना, उसकी वजह से बहुत से लोगों को जो था वो इस दुनिया को छोड़ के जाना पड़ा था या फिर अपनी हिजरत करना पड़ी थी। देवर स्कैटर्ड इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ यूरोप, वो यूरोप के मुख्तलिफ हिस्सों में जो था ना माइग्रेट कर गए थे, हिजरत कर गए थे, बिखर गए थे। देवर अटरली हेल्पलेस, वो बिल्कुल बेबस थे। इवन फूड वाज नॉट गिवन प्रॉपर्ली टू देम, उनको तो खाने के लिए खुराक भी मैसर ना थी। द पोएम गिव्स दोज पीपल अ कंसिडरेबल स्पॉट लाइट टू दोज पीपल सो डैट देयर प्रॉब्लम्स एज वेल एज द बैड कंसिक्वेंसेज ऑफ द वॉर मस्ट बी हाईलाइटेड। अब ये पोएम जो है उन लोगों के जो है ना हालात को बहुत अच्छी तरह से बताती है, उनके मसाइल का इसमें अच्छे से जिक्र किया गया है, और वो जंग के बाद के जो बुरे असरात थे उनको भी इसमें हाईलाइट किया गया है। लव गेट्स क्रिपल्ड थ्रू लस्ट, मतलब मोहब्बत जो है ना वो हवस का शिकार हो गए थे। अनदर फीचर इन द ऑफ द मॉडर्न सोसाइटी डिपिक्टेड विविडली इन द पोएम इज द पैशन ऑफ लव बीइंग
کریپر تھرو لسٹ، یعنی محبت کا جو جذبہ تھا نا وہ ہوس میں بدل گیا تھا، کیونکہ ماڈرن مین جو ہے نا وہ ہوس کا پجاری ہے، اس کے اندر جو ہیں وہ جذبات وغیرہ جو ہیں آہستہ آہستہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. اور دا ورسٹ ٹیمپرل ریلیشن شپ بیسڈ اپون فزیکل کوپریشن، مطلب وہ یعنی آج کل کا جو مرد ہوتا ہے وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ اس کو فزیکل کوپریشن ملے، اس کو جو ہے اس کی سیکشول جو لسٹ ہے نا وہ پوری ہو. دس پکچر از پینٹڈ تھرو دا نریشن آف ٹیریزیاس وین ہی اور شی ڈسکرائب دا لو لیس سیکس بٹوین دا ٹائپسٹ اینڈ اے ورکر. کہ یعنی یہ اس بات کا جو تھیم ہے نا یہ ہمیں ٹیریزیاس کی مثال کے ذریعے سمجھایا گیا ہے کہ ٹیریزیاس جو ہے نا وہ ایک اس کی وہ کہانی بتائی جاتی ہے کہ یعنی ایک ایسی محبت جس میں ایک لو لیس سیکس ہے، یعنی دو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے سے محبت نہیں کرتے لیکن وہ اپنی ایک لسٹ کو پورا کرنے کے لیے جو ہے ایک ریلیشن شپ جو ہے بناتے ہیں. دس از ناٹ اے ہیلتھی ایکٹیویٹی بائی اینی مینس ایز اٹ بلو آف ڈیتھ آن دا ڈیولپمنٹ آف ٹرو لو وچ از کریکٹرائزڈ ایکولی تھرو فزیکل ایز ویل ایز اسپریچول کنیکشن. اب کیا ہے کہ یعنی سچی محبت تو وہ ہوتی ہے نا جو روحانی ہو، لیکن اگر انسان جو ہے روحانی محبت کو چھوڑ کے جذبات کو چھوڑ کے جو ہے جسم کے پیچھے پڑ جائے تو یہ تو پھر محبت کی موت ہی ہوگی نا. دس پارٹ آف پوئم بیسیکلی ٹیلز اس دا ڈپلوریبل کنڈیشن آف دا پیپل ہو ور ڈیزرڈ بائی دا کرولٹی. یہ پوئم جو ہے ان لوگوں کے جو ہے برے حالات کے بارے میں ہمیں بتاتی ہے جو کہ بہت زیادہ ظلم و ستم کا شکار تھے. دے ساٹ ریفیوج ان سیکس اینڈ سیکشول ایکٹیویٹیز ٹو کام دیم سیلف ڈاؤن فرام دا بلڈی افیکٹس آف وار. مطلب یعنی وہ لوگ جب جنگ کے جو ہے ظالم کو سہ کے جنگ کے جو ہیں برے اثرات سے تنگ آ کے یعنی ذہنی سکون چاہتے تھے تو پھر ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہوتا تھا تو پھر وہ سیکشول پلیئرز میں ہی ریفیوج لیتے تھے، پناہ لیتے تھے. لونلینس، تنہائی، آئسولیشن کا بار بار ہم نے پڑھا تھا نا کریٹیکل انالیسس میں. اندر میجر ڈاکومنٹیشن پریزنٹ ان دا ویسٹ لینڈ از دا لونلینس فیلٹ ان دا کراؤڈس. اب اس کیا ہے کہ اس میں ایک اور بڑی بات جو کی گئی نا وہ کہ یعنی آج کل کا جو انسان ہے نا وہ ہجوم کے بجائے جو نا اکیلا رہنا زیادہ پسند کرتا ہے. دس فنومینا از ریچلی پورٹریڈ ان دا زومبی مارچ سین ان دا فرسٹ سیکشن آف دا پوئم ان وچ کراؤڈ از موونگ وداؤٹ دا کانشیسنیس آف دیم سیلف اینڈ دیئر سراؤنڈنگ. کہ فرسٹ سیکشن میں جو ہے نا وہ زومبی مارچ کی بات کی گئی ہے کہ یعنی ایک ہجوم جو ہے نا وہ انسان اس کے پاس سے گزر رہا ہوتا ہے لیکن اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی وہ انسان جو ہے خود کو تنہائی چاہتا ہے. دس انسیڈنٹ از آف گریٹ سگنیفیکینس ایز اٹ ہٹس ڈائریکٹلی ایٹ دا ڈل لونلینس فیسڈ بائی دا پیپل ٹو دس ڈے. یہ لوگ یہ جو انسیڈنٹ ہے نا اس پوئم کا وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آج کل کا جو انسان ہے وہ بالکل تنہا رہنا پسند کرتا ہے. کیپنگ اور سیلف لاگڈ ان دا کانٹیکسٹ آف دا پوئم. مطلب ہم لوگ بھی جو ہے نا ایسا لگ رہا ہے کہ اسی پوئم کا حصہ ہیں، کیونکہ ہمیں بھی جو ہے اپنے رشتے نبھانا، اپنے جو ہے لوگوں سے ملنا، ان کے ساتھ جو ہے تعلقات قائم کرنا جو ہے اچھا نہیں لگتا. ہم اگر کسی سے ہم تعلق رکھتے بھی ہیں تو صرف اور صرف مطلب کے لیے رکھتے ہیں. اٹ بیکمس کلیئر دیٹ وار از آلسو اے میجر کنٹریبیوٹر بیہائنڈ دا بیرن لینڈسکیپ ان دا سوسائٹی. تو اس کے کا ایک یہ تھیم بھی ہے کہ یعنی جنگ جو ہے نا جنگ نے بڑا اس بات میں رول پلے کیا تھا کہ کس طرح سے اس نے یعنی وہ شہر کے شہر جو تھے وہ ویران کر دیے تھے. دا وار ہیڈ ویپرائزڈ ٹرسٹ امانگ ہیومن بینگز وین دے ور وٹنسڈ ہیومن کلنگ ہیومنس. اور جنگ کی وجہ سے جو لوگوں کے تھے ایک دوسرے سے اعتبار اڑ گئے تھے، وہ سب لوگ جو ہیں اپنے سب دوسروں کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، چاہے کوئی ان کا سگا ہے، چاہے کوئی سوتیلا ہے، چاہے کوئی دوست ہے، چاہے کوئی دشمن ہے، وہ سب کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں کیونکہ جنگ نے جو ہے ان کے ذہنوں پہ خوف طاری کر دیا. دیر فار دا آئسولیشن آف ہیومینٹی ود ان اٹ سیلف ہیز بیکم ون آف دا کور ڈاکومنٹنگ پوائنٹس ان دا ماڈرن ایپک. تو اس ماڈرن ایپک کا یہ بہت اہم امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ یعنی انسان جو ہے اپنے رشتوں سے بھاگتا ہے، اپنے رشتوں کو جو ہے پہ ٹرسٹ نہیں کرتا اور یقین نہیں کرتا اور ان کو جو ہے نبھاتا نہیں ہے اور خود کو آئسولیٹ کر کے رکھتا ہے. اس کے بعد کنکلوژن ہے دا ویسٹ لینڈ بائی تھامس ٹینی لیٹ ایپٹلی ڈاکومنٹس دا سارڈریڈ پکچر آف دا پوسٹ وار ماڈرن سویلائزیشن دیٹ ابینڈنڈ سوشل کانٹیکٹ پرنسپلز آف ٹرو لو ایز ویل ایز یونیورسل کمپیشن. تو یہ ویسٹ لینڈ جو پوئم ہے تھامس ٹینی لیٹ کی، اس میں پوسٹ ماڈرن سویلائزیشن کے بارے میں بہت ہی اچھی طرح سے بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے جنگ کے بعد جو تھے وہ لوگ کن کن مسائل کا شکار تھے، کن کن جو تھے ذہنی اور جو ہے نا فزیکلی جو اینگوش ہوتی ہے نا اس سے گزر رہے تھے، کیا کیا ان کو حالات کا سامنا تھا. اس پوئم نے بہت اچھے سے جو ہے ماڈرن مین کی ساری سفرنگس کو، ساری پرابلمس کو جو ہے ایک پوئم کی فارم میں جو ہے بیان کر دی ہے. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہے. اف یو فائنڈ این ایمبیگوٹی فیل فری ٹو آسک می. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.